अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। क्या आपने कभी सोचा है कि अमेरिका की सबसे बड़ी ताकत इसकी बहरिया और मैरीन कोर अचानक अपनी सबसे अहम स्ट्रेटेजिक चौकी से पीछे क्यों हट रही है, और वो भी एक ऐसी जगह से जिसे वो नाकाबिले तस्खीर कला कहते थे। हम बात करेंगे गुआम जजीरे की, चीन के DF-26 गेम चेंजर मिसाइल की, और ऑस्ट्रेलिया में अमरीकी साख्त के इस नए जंगी जुनून की, जो दरअसल एक बहुत बड़ी कमजोरी को छुपाने की कोशिश है। ये सिर्फ मिसाइल और फौजी अड्डों की बात नहीं है, ये एक नई सर्द जंग की कहानी है जिसमें पाकिस्तान जैसे ममालिक के लिए बहुत से सबक छुपे हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा, क्योंकि आखिर में हम एक ऐसी हिकमत अमली पर बात करेंगे जो आपकी सोच बदल देगी। ज़रा नक्शे पर नज़र डालें। बहरुल काहिल का वसी पानी और इसके बीचों बीच एक छोटा सा जजीरा गुआम। ये कोई आम जजीरा नहीं, ये अमेरिका का अनथिंकेबल एयरक्राफ्ट कैरियर है। एक ऐसा जंगी जहाज़ जो डूब नहीं सकता। दूसरी जंग अजीम से लेकर आज तक गुआम अमरीकी ताकत का मरकज़ रहा। ये वो जगह है जहाँ से B-52 और B-2 स्पिरिट जैसे बमबार त्यारे उड़ान भरते हैं, जहाँ एटमी अबदोज़ें लंगर अंदाज होती हैं और जहाँ से चीन की गर्दन पर हाथ रखा जा सकता है। अगर आप बहरुल काहिल में अमरीकी फ़ौजी पावर का गेवारा ढूंढ रहे हैं तो वो गुआम है। लेकिन अब तसव्वुर करें कि अगर ये बगैर डूबने वाला जहाज़ अचानक अपनी हिफाजत के लिए ख़तरे की जद में आ जाए तो। वो ख़तरा है चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी रॉकेट फोर्स का एक मखसूस हथियार DF-26। अब आप सोच रहे होंगे कि ये DF-26 आखिर है क्या चीज़। तो जनाब, ये सिर्फ एक मिसाइल नहीं, ये एक स्ट्रेटेजिक नाइटमेयर है अमेरिका के लिए। DF-26 एक इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है जिसे फौजी जुबान में गेम चेंजर कहा जाता है। इसकी खास बात क्या है? इसकी रेंज तकरीबन 4000 से 5000 किलोमीटर है, जिसका मतलब है कि चीन की सरजमीन से फायर करने पर यह ना सिर्फ गुआम बल्कि पूरे मगरबी बहरुल काहिल में मौजूद अमरीकी अड्डों को बआसानी हदफ बना सकता है। लेकिन असल खौफनाक चीज़ इसकी ड्यूल यूज़ कैपेबिलिटी है। इसका मतलब है कि DF-26 रवायती वार हेड भी ले जा सकता है और एटमी वार हेड भी, और सबसे अहम, ये एक कैरियर किलर है। इसे खास तौर पर समंदर में चलते फिरते त्यारा बरदार बहरी जहाज़ों को निशाना बनाने के लिए डिज़ाइन किया गया है। ज़रा सोचें, एक अरबों डॉलर का एयरक्राफ्ट कैरियर जिस पर 5000 से ज़्यादा एहलकार सवार हों, इसे खला से आता हुआ एक हाइपरसोनिक वार हेड चंद मिनटों में मट्टी का ढेर बना सकता है। यही नहीं, इसकी दुरुस्तगी का आलम यह है कि यह किसी जजीरे पर मौजूद मखसूस हैंगर या रनवे को चंद मीटर के रेडियस में निशाना बना सकता है। तो जब यह मिसाइल चीन की इन्वेंट्री में शामिल हुआ तो अमरीकी पेंटागोन में खौफो हरास फैल गया। वो जगह जो कल तक अमरीका की ताकत का मजहर थी, यानी गुआम, अचानक एक वल्नरेबल टारगेट बन गया। अमरीकी बैरिया और मैरीन कोर की प्लानिंग में एक बुनियादी तब्दीली आई। इन्हें एहसास हो गया कि अगर कल को कोई बड़ी जंग छिड़ी, जिसे वो पैसिफिक कंटिजेंसी कहते हैं, तो चीन पहले ही हमले में सैकड़ों DF-26 मिसाइलों की बारिश करके गुआम के एंडरसन एयरफोर्स बेस को ताश के पत्तों की तरह बिखेर सकता है। गुआम पर इतने ज़्यादा कीमती असासे और एहलकार जमा हो चुके हैं कि इसका दिफा तकरीबन नामुमकिन होता जा रहा है। ये वही हिकमत अमली है जिसे एंटी एक्सेस एरिया डिनाइल या A2AD कहते हैं। चीन ने अपने इर्द गिर्द एक ऐसा नाकाबिले तस्खीर बुलबुला बना दिया है कि अमेरिका का गुआम में दाखिला बंद हो चुका है। और यहीं से हमारी कहानी में नया मोड़ आता है। जब गुआम गैर महफूज हो गया तो अमेरिका ने एक नया लफ्ज़ ईजाद किया, डिस्ट्रीब्यूटेड लिथैलिटी, यानी मुंतशिर कुव्वत। इसका सीधा साधा मतलब है कि अब वो अपने तमाम अंडे एक टोकरी यानी गुआम में नहीं रखना चाहता। इसे ऐसी जगह चाहिए थी जो DF-26 की रेंज से महफूज हो, जहां से वो चीन को ललकार सके और जहां वो बगैर किसी रुकावट के अपना जंगी सामान इकट्ठा कर सके। और यहाँ स्टेज पर एंट्री होती है ऑस्ट्रेलिया की। जी हाँ, वही कैंगरूज का मुल्क अब अमेरिका का नया जंगी हथियारों का गोदाम बनने जा रहा है। अमेरिका ऑस्ट्रेलिया में वार स्टॉक पाइल बनाने जा रहा है। अब वार स्टॉक पाइल का मतलब सिर्फ चंद गोलियां या बारूदी सुरंगें नहीं है। ये एक बहुत बड़ा लॉजिस्टिक नेटवर्क है, जहां अरबों डॉलर का असलहा, मिसाइल सिस्टम, गोला बारूद, ईंधन और तिब्बी सामान पहले से मौजूद होगा। मकसद क्या है? मकसद ये है कि अगर कल को जंग छिड़ जाए तो अमरीकी फ़ौज को हफ्तों या महीनों इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा कि सामान अमरीका से बहरी जहाज़ों के ज़रिए पहुँचे, बल्कि वो ऑस्ट्रेलिया के गोदामों से फ़ौरन असलहा निकाल कर चीन की सरहद पर पहुँचा सकेंगे। अब ये सोचने वाली बात है कि ऑस्ट्रेलिया ही क्यों? इसकी दो बड़ी वजूहात हैं। पहली, जोग्राफियाई फासला, और दूसरी स्ट्रैटेजिक गहराई। ऑस्ट्रेलिया DF-26 की 5000 किलोमीटर रेंज की पहुंच से बहुत दूर है। चीन चाहे भी तो अपनी सरजमीन से ऑस्ट्रेलिया के इन अड्डों को निशाना नहीं बना सकता।
جب تک کہ وہ انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل یعنی ICBM استعمال نہ کریں، جو کہ براہ راست ایٹمی جنگ کو دعوت دینے کے مترادف ہوگا۔ تو آسٹریلیا ایک سیف ہیون بن گیا ہے۔ امریکی بحریہ کے میرینز اب ڈارون شہر اور شمالی آسٹریلیا کے دیگر مقامات پر مسلسل گردش کرتے رہتے ہیں۔ وہ وہاں پری پوزیشننگ شپس یعنی پہلے سے سامان سے لدے ہوئے بحری جہاز رکھیں گے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ ایک دفاعی اقدام ہے یا جارحانہ سر دست؟ تو یہ ایک دفاعی رد عمل ہے، ایک مجبوری ہے۔ امریکہ اپنی کمزوری چھپانے کے لیے آسٹریلیا میں پناہ لے رہا ہے، لیکن اس کے طویل مدتی اثرات بہت گہرے ہیں۔ یہ اقدام ایک تسلیم شدہ حقیقت ہے کہ پہلے جزیرے کی زنجیر، جس میں جاپان، تائیوان، فلپائن اور گوام شامل ہیں، اب چین کے میزائلوں کی زد میں ہے۔ اب دوسرے جزیرے کی زنجیر، جس کا مرکز گوام تھا، وہ بھی خطرے میں ہے۔ اب امریکہ تیسرے جزیرے کی زنجیر پر انحصار کرنے پر مجبور ہے، جس کا اہم مرکز آسٹریلیا ہے۔ یہ ایک طرح سے پیچھے ہٹنے کا کھیل ہے، لیکن اسے اسٹریٹجک ری پوزیشننگ کا نام دیا جا رہا ہے۔ اب اس ساری صورتحال میں پاکستان کے لیے کیا سبق ہے؟ اس پورے منظرنامے میں سب سے اہم سبق ڈینائل اسٹریٹجی کا ہے۔ چین نے امریکہ کی بحری قوت کو تباہ کرنے کے بجائے اسے پیچھے دھکیل دیا۔ صرف ایک میزائل سسٹم DF-26 نے بحر الکاہل کے طاقت کے توازن کو تبدیل کر کے رکھ دیا۔ یہ اسیمیٹرک وارفیئر کی بہترین مثال ہے۔ ایک کم قیمت میزائل اربوں ڈالر کے بحری بیڑے کی حیثیت کو چیلنج کر رہا ہے۔ دوسرا سبق لاجسٹکس کی اہمیت ہے۔ جنگ صرف بہادر فوج نہیں لڑتی، جنگ گولہ بارود اور سپلائی لائنز لڑتی ہیں۔ امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ اسے چین کے قریب جنگی سامان کے پہاڑ کھڑے کرنے ہوں گے۔ ہمارے لیے بھی اپنی دفاعی ضروریات کے لیے خود انحصاری اور پری پوزیشننگ کا یہی اصول لاگو ہوتا ہے۔ اور تیسرا اور سب سے اہم سبق یہ کہ ٹیکنالوجی جنگ کے میدانوں کو یکسر بدل دیتی ہے۔ کل تک گوام ایک جارحانہ اڈا تھا، آج وہ ایک ڈیفینسو ٹریپ بن چکا ہے۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی دوستو، یہ تو صرف شطرنج کی بساط پر مہروں کی ترتیب تھی۔ اب اصل سوال یہ ہے کہ کیا آسٹریلیا واقعی محفوظ ہے؟ امریکہ یقیناً ایسا سمجھتا ہے، لیکن چین کی ٹیکنالوجی کی رفتار بہت تیز ہے۔ چین کے H-6 کے بمبار طیارے اگر جنوبی بحر الکاہل میں ایئر ٹو ایئر ریفیولنگ کرتے ہوئے آئیں تو وہ آسٹریلیا کی شمالی حدود کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ ابھی چین اپنی بحریہ کو بلیو واٹر نیوی میں تبدیل کر رہا ہے، جس کے طیارہ بردار بحری جہاز مستقبل میں بحر الکاہل کے گہرے پانیوں میں داخل ہو سکتے ہیں۔ اور سب سے خوفناک چیز، جس تیزی سے ہائپرسونک میزائل ٹیکنالوجی پر کام کر رہا ہے، وہ مستقبل میں DF-26 سے بھی زیادہ رینج والے میزائل بنا سکتا ہے، جو آسٹریلیا کو بھی رینج میں لے آئے۔ تو کیا امریکہ پھر سے بھاگے گا؟ کیا وہ انٹارکٹیکا میں اڈے بنائے گا؟ یہ سوال بذات خود اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکہ کا پرانا تسلط کمزور پڑ رہا ہے۔ مگر دوسری طرف امریکہ بھی خاموش نہیں بیٹھا۔ وہ آسٹریلیا میں نہ صرف اسلحہ رکھ رہا ہے، بلکہ آکس معاہدے کے تحت آسٹریلیا کو ایٹمی طاقت سے چلنے والی ابدوزوں کی ٹیکنالوجی بھی دے رہا ہے۔ یہ ابدوزیں خاموشی سے بحیرہ جنوبی چین میں گھس کر چینی بحری بیڑے کے لیے کسی ڈراؤنے خواب سے کم نہیں ہوں گی۔ یعنی کھیل مزید پیچیدہ ہو گیا ہے۔ گوام سے پیچھے ہٹنا دراصل ایک جال بھی ہو سکتا ہے، ایک وسیع تر حکمت عملی جس کے تحت چین کو گھیرنے کے حلقے کو وسیع کیا جا رہا ہے تاکہ چینی فوج کے وسائل زیادہ سے زیادہ پھیل جائیں۔ یہ معاملہ بہت گہرا ہے۔ اب ذرا اپنے چینل کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ یہ تمام تجزیہ صرف آپ کی معلومات کے لیے ہے، تاکہ جب آپ بین الاقوامی خبریں دیکھیں تو آپ کو پس منظر کا پتہ ہو کہ جب امریکی میرینز آسٹریلیا میں مشقیں کر رہے ہوتے ہیں تو اس کا اصل مقصد کیا ہے۔ جب چین DF-26 کا نیا ورژن ٹیسٹ کرتا ہے تو اس کے اشارے کس طرف جا رہے ہیں۔ یہ سب نشانیاں ہیں ایک بدلتی ہوئی دنیا کی، جہاں طاقت کا مرکز مشرق کی طرف منتقل ہو رہا ہے، اور امریکہ اپنی 80 سالہ پرانی بحری بالادستی کو بچانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہا ہے۔ اور اس نئی سرد جنگ کے میدان بحر الکاہل کے جزیروں سے ہوتے ہوئے اب آسٹریلیا کے صحراؤں تک پھیل رہے ہیں۔ آخر میں اس ساری صورتحال کا نتیجہ جو بھی نکلے، ایک بات طے ہے کہ گوام کی اہمیت ماند پڑ چکی ہے۔ امریکی میرین کور کا گوام سے آسٹریلیا کی طرف یہ انخلا دراصل امریکی تاریخ کی سب سے بڑی اسٹریٹجک پسپائی ہے، جسے فتح کے پروپیگنڈے کے لبادے میں لپیٹا جا رہا ہے۔ یہ ثابت کرتا ہے کہ چین کے اینٹی ایکسیس ایریا ڈینائل سسٹم نے کام کر دکھایا۔ انہوں نے بغیر ایک گولی چلائے صرف اپنی میزائل ٹیکنالوجی کی دھاک بٹھا کر بحر الکاہل میں امریکہ کے سب سے بڑے فوجی گڑھ کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ تو دوستو، آپ کا اس پوری صورتحال پر کیا خیال ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آسٹریلیا میں امریکہ کی یہ نئی وار سٹاک پائل واقعی چین کو روک پائے گی، یا یہ صرف وقت کا تقاضا ہے، جب تک کہ چین کی میزائل ٹیکنالوجی آسٹریلیا کو بھی اپنی زد میں نہ لے لے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں، کیونکہ یہ بحث ہمارے چینل کی جان ہے۔ اور ہاں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور بیل کا بٹن دبا دیں۔
वीडियो को आखिर तक देखने का बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।